बड़ी बदकिस्मती है कि आइनी अदारों को जिस तरह उसकी तस्दीक की जा रही है सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में, जो हुकूमती वज़रा थे उनके मेंबर्स थे, उन्होंने काफ़ी यानी गैर मुनासिब उनका रवैया था और उन्होंने वर्चुअली वॉकआउट किया। यानी ये भी एक वक्त आना था कि हुकूमती अरकान जो है स्टैंडिंग कमेटी से वॉकआउट कर रहे हैं और काम करने के बजाय वहाँ उन्होंने एलिगेशंस लगाई इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान पे, क्योंकि उनको नज़र आ रहा था कि जो अपोजिशन ने वहाँ अमेंडमेंट्स इलेक्शन बिल 2021 में डाली हैं वो रिजेक्ट हो रही हैं। तो ज़ाहिर है कि उन्होंने कुछ कहना था और फिर वो वॉकआउट करना था, वॉकआउट किया। उसके बाद जो हुकूमती वज़रा 3 की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो तो काबिल मज़म्मत है, वो शदीद यानी मैं समझता हूँ कि मज़म्मत के लायक है। उसकी वजह ये है कि PTI उस पार्लिमानी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कमेटी का हिस्सा थी जो 2016 में एक कमेटी बनी, और उस पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन इलेक्शन रिफॉर्म्स ने काफ़ी 1 साल से ज़ायद अरसे में काम करके बेपनाह काम किया और पाकिस्तान के 9 लॉज को उसमें कंसोलिडेट करके मुल्क को एक नया कानून दिया जो कि इलेक्शन एक्ट 2017 है। अब ये जो इतनी यानी आइनी अदारे के ऊपर इतनी सीरियस एलिगेशन जो इन 3 वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके की कि जी ये जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर है वो तो मुस्लिम लीग नून का है और ये इलेक्शन इनको आदत है, ये इलेक्शन ख़रीदते हैं, ये इलेक्शन चोरी करते हैं वगैरह वगैरह। ये एक तो ये जितनी इन्होंने बातें की वो इनके ऊपर लागू होती हैं। जो जिस तरह इन्होंने 2018 का इलेक्शन मिल के चोरी किया, जो कुछ किया वो कौम के सामने है, बैनुल-अक़वामी तौर पे पता है कि 2018 का इलेक्शन चोरी शुदा था। लेकिन ये जो उनका पर्सनल एलिगेशंस थी कि जी वो मुस्लिम लीग नून, और भाई एक्सक्यूज़ मी, ये तो आपने नाम प्रपोज़ किया था, ये PTI ने नाम प्रपोज़ किया था, ये इमरान खान नियाज़ी ने नाम प्रपोज़ किया था अपोजिशन को, जो पैनल दिया था। तो हमने वो तीनों में से जो बेहतर नाम था, जिसकी परफॉर्मेंस माजी की अच्छी थी, जिसका जो कंडक्ट एज ए प्रोफेशनल ब्यूरोक्रेट अच्छा था, उन्हें उसको अपोजिशन ने एंडोर्स कर दिया। तो नाम तो आपका दिया था ना, अगर अच्छा नाम नहीं तो आपने क्यों दिया? एक दूसरा ये कि ये जो तज़हीक है, ये जो क्रिटिसिज्म है एक आइनी अदारे के ऊपर, इसकी इजाज़त नहीं है। जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसमें हमने सेक्शन 10 जो है वो बड़ा क्लियर और कैटेगोरिक सेक्शन हमने इंट्रोड्यूस किया था, और वो इलेक्शन एक्ट में जो सेक्शन है 10 उसमें ये है कि कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग होगी अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर या कमिश्नर्स या इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान को रिडिक्यूल किया जाए, उनकी तज़हीक की जाए, उनके ऊपर गैर ज़रूरी और झूठा यानी उनके ऊपर अपना क्रिटिसिज्म हो, तो वो कैटेगोरिकली उस आइन उस कानून में वो उनको पावर्स दी गई हैं कि जो हाई कोर्ट के एक हाई कोर्ट को जो पावर्स हैं वो इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान की पावर्स हैं, सेक्शन 10 इलेक्शन एक्ट 2017। जो एक जज हाई कोर्ट की पावर्स हैं वही पावर्स हैं जो कि कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमीशन की पावर्स हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जितनी ज़्यादती की है इन वज़रा ने, ये काबिल मज़म्मत तो है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कानून के मुताबिक अपना एक्शन लेना चाहिए, फौरी लेना चाहिए। कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स शुरू करें सेक्शन 10 के तहत, जो कि इसी पार्लियामेंट में, और इस पार्लियामेंट में ये 3 लोग इनके अब शामिल थे जो मैं अभी बता रहा हूँ आपको। आरिफ अलवी साहब थे, उसमें शफकत महमूद साहब थे, श्री मज़ारी मेंबर्स थी, और वो हमने उसमें जो सेक्शन 10 डाला था उसमें कोई इख्तलाफी नोट नहीं है, तो उसको अपना उसके ऊपर अमल होना चाहिए। उसके तहत इन तीनों वज़रा को नोटिस होने चाहिए, इलेक्शन कमीशन दे, इनको कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग के लिए बुलाए, और वो अपना जो आइनी जो उनका एक है उनका स्टेचर उसको मेंटेन करे। ये पार्टी जो है और इसकी जो क़यादत है ये अब आदी हो चुकी है कि जो चीज़ इसके पसंद की नहीं होती ये इंतहाई बदतमीज़ी करते हैं, लोगों के साथ बदतमीज़ी करते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बदतमीज़ी करते हैं, और इन्होंने ये सारा काम जो है इलेक्शन चोरी करने का प्लान है। बाय द वे ये चाहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हैं वो जो है उसकी अप्रूवल हो जाए। आज जब इन्होंने देखा सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में कि इनकी वहाँ मेजॉरिटी नहीं है और EVM जो है वो अप्रूव नहीं होंगी, उसको अपोज़ किया जाएगा, उसको रिजेक्ट किया जाएगा, तो ये भाग गए। आज जब इन्होंने देखा कि इंटरनेट वोटिंग जो है उसका अप्रूवल नहीं होगा, देखें ये एक प्लान है। इलेक्शन वोटिंग जो मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, वो भी उसी 2016-17 की कमेटी में तफसील से गुफ्तगू हो चुकी है, उसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेशन हो चुकी हैं,
اس کے اوپر یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جی یہ یعنی انڈر دی سرکمسٹانسز یہ مناسب نہیں ہے، اس کو ابھی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہونا چاہیے، اور ایک پائلٹ پروجیکٹ جو ہے الیکشن کمیشن پاکستان دیکھے کرے اور پھر رپورٹ لائے۔ اب وہ رپورٹ لے کے آئے ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی میں، اور وہ انہوں نے 37 آبجیکشن لگا دی ہیں کہ جی ایک طرف تو 150 روپیہ خرچ ہوگا، اور دوسری طرف اس کی کوئی یعنی نئی ایشورنس نہیں ہے کہ آپ کے الیکشن جو ہیں وہ واقعی ٹرانسپیرنٹ ہوں گے، کیا وہاں کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی، کیا وہ پروگرامنگ کے تحت الیکشن یا ووٹ چوری نہیں ہوں گے، کیا وہ رزلٹ وقت پہ آئیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو ظاہر ہے کہ پسند نہیں آئیں، جو 2 دن پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہاں آ کے یہ تمام چیزیں کہیں، لیکن یہ چیزیں نئی نہیں ہیں، یہ چیزیں 2016 2017 میں اسی کمیٹی میں جس کا میں چیئرمین تھا اور جس میں پی ٹی آئی کی پوری ٹیم نمائندہ تھی، میں جو 3 نام لیا، عارف علوی، شفقت نوشیری مزاری، وہ موجود ہیں، منٹس موجود ہیں۔ تو بات یہ ہے جی کہ انٹرنیٹ کا بھی یہی معاملہ ہے کہ ہم نے اسی قانون میں، میرا خیال ہے کہ سیکشن 90 ہے یا غالباً 90 ہے، اس میں ہم نے یہ لکھا تھا کہ جو پاکستانی بہن بھائی باہر رہتے ہیں، اوورسیز پاکستانی، ان کو ایک پائلٹ پروجیکٹ کرے الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور اس کے جو پھر نتائج ہوں وہ لا کے پارلیمنٹ میں پیش کرے، اور پارلیمنٹ پھر فیصلہ کرے گی کہ کیا کرنا ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کا تو بڑا کلیئر ایک روڈ میپ ہے، ہم اناؤنس کر چکے ہیں کہ ہم نہ صرف اوورسیز پاکستانیوں کا ان کا حق دینا چاہتے ہیں، بلکہ ہم تو ایک سٹیپ آگے جا رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ان کی فکس سیٹس ہوں، ان کی مختص یعنی ایلوکیٹڈ سیٹس ہوں، 5 ہوں دنیا میں، 7 ہوں، ان کی اپنی کانسٹیچوئنسیز بنائی جائیں، مثلا یورپ ہے، امریکہ ہے، مڈل ایسٹ ہے، اور وہ اپنے نمائندے چنیں، اور تاکہ ان کی گارنٹیڈ نمائندگی ہو پارلیمنٹ کے اندر، وہ لائیں، اور سینٹ میں بھی ان کو 2 سیٹیں دی جائیں۔ تو ہمارا تو مسلم لیگ نون کا بڑا کلیئر روڈ میپ ہے۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ ہیل بینڈ ہے کہ ہم نے تمام وہ کام کرنے ہیں جس سے الیکشن ہم اگلا چوری کریں، وہ ای وی ایم جو ہے ان مشینوں کے ذریعے، انٹرنیٹ ووٹ جو 60-70 لاکھ لوگ پاکستانی باہر ہیں، وہ انٹرنیٹ کے ووٹ اس کے ذریعے چوری کرے ووٹ، اور ہم الیکشن ریگ کریں۔ ہم انشاءاللہ یہ نہیں ہونے دیں گے، قوم یہ نہیں ہونے دے گی، اور یہ وقت آ گیا ہے کہ اس پہ وہ قوم جو ہے وہ اپنا بھرپور اپنی ذمہ داری کرے۔ اور الیکشن کمیشن اس وقت میں پھر اپیل کروں گا اور اس سے میں مطالبہ کروں گا کہ وہ اس قانون کے تحت، الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت سیکشن 10 جو ہے اس کے حوالے سے کارروائی کرے، اور ان تینوں منسٹرز کو ڈسکوالیفائی کرے اور ان کو توہین عدالت میں سزا دے۔ اگر ہمارے 4 ممبرز پارلیمنٹ ثاقب نثار اینڈ کمپنی کے دنوں میں علیحدہ توہین عدالت میں اور اس قسم کی پیٹی چیزوں میں اگر وہ سیٹ سے فارغ کیے جا سکتے تھے، تو یہ کوئی آسمان سے اترے ہوئے پارلیمنٹ کے نمائندے وزراء نہیں ہیں، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، لیکن دے مسٹ ایکسرسائز دی لیگل ڈیوٹی، ان کی ذمہ داری ہے یہ ان کا۔ ادروائز تو اس ملک میں پی ٹی آئی جو ہے وہ اگر بدماشی کے ساتھ اسے حکومت کرنی ہے، جو تباہی تو کر دی ہے، اب انہوں نے مہنگائی کا طوفان کیا ہے، غربت کا بیڑا غرق لوگوں کو اور غریب سے غریب تر کر دیے، کروڑوں لوگ غربت کی لکیر سے نیچے کر دیے، 2 کروڑ لوگوں کو بے روزگار کر دیا ہے، مہنگائی جو ہے 40 سال کی ہم نے لوس مہنگائی پہ لائے تو اس کو آسمان پہ دوبارہ لے گئے ہیں۔ تو بات یہ جی کہ یہ بڑا بدقسمت سارا پروسیس ہے، اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی ہو سکے الیکشن کمیشن کو اپنا فیصلہ کرنا چاہیے۔